नावल सूरज की सल्तनत। राइटर फायजा इफ्तिखार। लाहौर आने से पहले उसे जितनी खुशी थी वो यहाँ आने के बाद दिन ब दिन ज़ाइल होती चली गई। वहाँ अगरचा वो कुछ कुछ बेजार और वहाँ की लंगी बंधी रूटीन से खाइफ रहती थी, लेकिन लाहौर आने के बाद तो जैसे नई नई फिक्रों और परेशानियों ने उसकी जान ही पकड़ ली थी। वो सुबह शाम उंगलियों पे हिसाब किताब जोड़ते जोड़ते हलकान हो जाती। अभी शाम को यूं ही रोजमर्रा की बातचीत में उसने सरसरी सा जिक्र ही इस बात का अंसर से किया तो वो छूटते ही बोला, सही कहते हैं सियाने, औरत को मुतमईन रखना नामुमकिनात में से है। वहां थी तो उधर की जिंदगी से बेजार, अब अपने मन चाहे शहर आई हो तो यहाँ से भी शिकायतें। मैं कोई आदतन तो शिकायत नहीं कर रही अंसर, बल्कि शिकायत ही नहीं कर रही, यूं ही तस्करा कर दिया कि कितना फर्क पड़ा है यहाँ आने से। वो शर्मिंदा हो गई। तो भुगतो अब, ख्वाहिश भी तो तुम्हारी ही थी ना, लाहौर आके बसने की। उसकी बात पे वो देखती रह गई। यहाँ आने में मेरी किसी ख्वाहिश का दखल नहीं, ये आप भी जानते हैं। ये ठीक है मैं वहाँ की ज़िंदगी से गैर मुतमईन थी, लेकिन फिर भी गुजारा करती रही। ये तो आपकी ट्रांसफ़र थी जो लाहौर ले आई। मेरी ख्वाहिश पे आना होता तो बहुत पहले ही चले आते। वो महज सोच के रह गई कि शादी के बाद तो गोया उसने एक भी लफ्ज़ शिकवे का अदा करना खुद पे हराम कर लिया था। मर्द का साथ आसमान पे टिके सूरज की तरह होता है। दादों के अल्फाज आज भी मनोवन याददाश्त में महफूज थे। बेटा, जिस तरह सूरज की धूप किसी किसी मौसम में चुभती है, झुलसाती है और किसी मौसम में राहत का सबब बनती है, किसी वक्त उसकी तपश खाल छेद देती हैं और उसी रुत में उसकी किरणें हड्डियों तक में सुकून पहुंचा देती हैं अपनी नरम गरम हरारत से। इसी तरह मर्द के साथ में भी यही तपश है। कभी ठंडक सूरज की रोशनी से, कभी कहीं कुछ पौधे भले ही कुमला जाते हों, मगर हर पौधा अपनी कोख हरी करने के लिए किरण की जरूरत जरूर महसूस करता है। बिना मर्द के औरत का औरतपन भी अधूरा रह जाता है। अपनी तकमील के लिए वो मर्द के मोहताज रहती है। इसलिए बेटा, कभी कभी की गर्मी बर्दाश्त कर लेनी चाहिए, ये सोचकर कि चाहे कितनी भी आग क्यों ना बरसा रहा हो सूरज। कभी किसी ने ये ख्वाहिश भी की है कि कल सूरज ना निकले। दुल्हन बनी शुस्ता ने दादों की बातें नहायत ध्यान से सुनी थी और एक अच्छी मशरकी बेटी से एक मिसाली बीवी बनने के लिए खुद को जहनी तौर पर बिल्कुल तैयार कर लिया था। अंसर बड़े ठंडे मिजाज का वाक़या हुआ था। तीनों बड़ी नंदें ब्याही हुई थीं और दूसरे शहरों में होने की वजह से महीनों में चक्कर लगते थे। सास शादी के 7 माह बाद ही वफात पा गई। उसके धुलनापे के दिन सास की खिदमत करते गुजरे, फिर भला वो क्यों ना उसे दुआएं देती। शुस्ता लाहौर जैसे बड़े शहर से ब्याह कर गुजरात गई थी। लाहौर में भी किसी शादी की तकरीब में उसके सबसे बड़ी नंद ने उसे देखा और भाई के लिए पसंद कर लिया। अम्मी अब्बू कुछ मुतअम्मल थे कि लाहौर में पैदा हुई पली बढ़ी होम इकनॉमिक्स कॉलेज से ग्रेजुएट अपनी अकलौती बेटी को इस पसमानदा शहर में कैसे भेज दें। दूसरी तरफ लड़का ना सिर्फ खूबरू और तालीम याफ्ता था, बल्कि वापडा में अच्छे ओहदे पर भी फाइज था। अब्बू की छानबीन के बाद उसका ईमानदार और असूल परस्त सरकारी अफसर होना भी साबित हो गया, जो उनकी पहली तरजीह थी। अम्मी के लिए भरे पूरे ससुराल का बखेड़ा ना होने का तस्वुर खुशकुन था। फिर दादों के फैसले पे सबने ये सोच के रजामंदी जाहिर कर दी कि छोटे शहर में रहने के बावजूद सब बहन भाई तालीम याफ्ता थे। घराने में शाइस्तगी और खानदानी वकार नजर आता था। शुस्ता एडजस्ट कर ही लेगी। उसे भी पहले पहल एडजस्ट कर लेना कोई खास दुश्वार न लगा। नई नई शादी का खुमार हर दिन ही नया नया सा लगता। और फिर शादी के 1.5 माह बाद ही अंसर के ट्रांसफर ऑर्डर आ गए। मित्रा वाली, ये कौन सा शहर है? वो रूहानसी हो रही थी। शहर नहीं, तरक्की याफ्ता किस्म का गांव है। गांव तो गांव ही होता है, उसमें क्या तरक्की याफ्ता और क्या तरक्की पजीर। वहां क्या कुओं पे रिमोट कंट्रोल डोर लटके होते हैं? उसकी झिल्लाहट पे अंसर हंस पड़ा। मेरा कहने का मतलब है वो कोई ऐसा पसमानदा किस्म का गांव नहीं जैसा कि तुम उसके नाम से तस्वुर कर रही हो। टेलीफोन, गैस, बिजली सब सहूलतें हैं। गुजरात के हर तरह के मोहल्ले और इलाके हैं। और यूं भी तुम्हें और अम्मा को तो वहाँ रहना नहीं, क्योंकि यहाँ अम्मा का इलाज चल रहा है। वक्त पे वक्त तबीयत खराब हो जाए तो डॉक्टर के पास ले जाया जा सकता है। और तुम्हें भी पता है अम्मा के साथ ही रहना होगा। उसने समझाना चाहा मगर वो और हिरासा हो गई। तो क्या मैं आपके बगैर रहूंगी? आप वहाँ, मैं यहाँ, मैं आता जाता रहूंगा शुस्ता। जब पावर हाउस मुकम्मल हो जाए तो हो सकता है मैं वापस अपने शहर आ जाऊं। और अगर बिलफर्ज वहाँ तैनात हो गया तो फिर मेरी प्रमोशन यकीनी है।
پھر میں جناب ایک اچھی سی گاڑی لوں گا اور ہر روز اپنی بیگم کے ہاتھ کا کھانا کھاؤں گا۔ اس نے شستہ کی انگلیاں لبوں سے لگا لیں۔ حسب وعدہ وہ ہر ویکنڈ گھر پر تو گزارتا تھا، اس کے علاوہ بھی جب ضرورت ہوتی موجود ہوتا۔ اس وقتی دوری نے ان کا ہنی مون پیریڈ اور لمبا کر دیا تھا۔ وہ دونوں اب بھی ہفتے بعد ایسے ملتے جیسے نئے نئے پریمی بڑے دنوں کے بعد مل پائے ہوں۔ جس شام انصر کو آنا ہوتا اس کا دن کاٹے نہیں کٹتا تھا۔ اس کے پسند کے کھانے بناتی، گھر کو سنوارتی، خود کو سجاتی، ساری ساری رات ایک دوسرے سے باتیں کرتے نہ تھکتی، نہ نظروں کی پیاس بجھائے نہ بجھتی۔ اس روٹین میں خلل آیا جب عرصہ سے گردوں کے عارضہ میں مبتلا اماں جان وفات پا گئیں۔ 7 ماہ کے دن رات کے ساتھ نے اماں سے اس کی وابستگی شدید کر دی تھی۔ اور ہوتا بھی کون تھا، ساس بہو کے ساتھ۔ وہ بلک بلک کے یوں روئی کہ اس کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ ابھی کچھ دن پہلے ڈاکٹر نے اسے ماں بننے کی خوشخبری سنائی تھی، اس لیے طبیعت پہلے سے گری گری تھی، غم کی شدت سے اور نڈھال ہو گئی۔ تو انصر نے بہنوں کے مشورے سے اسے اپنی امی کے ساتھ لاہور جانے کی اجازت دی۔ پھر یہ قیام لمبا ہی ہوتا چلا گیا۔ اس کا دل کچھ اداس ہوا تو امی نے انصر کو دھیرے سے سمجھایا کہ پہلی بار ایک لڑکی کو ماں بننے کے مرحلے میں کتنی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہاں نہ تو کوئی تجربہ کار خاتون ہے جو اس کا دھیان رکھ سکے، نہ ہی طبی سہولتیں ایسی ہیں کہ کسی ایمرجنسی میں فوری مدد مل سکے۔ لہٰذا بیٹا اسے ڈیلیوری تک یہیں رہنے دو، پھر تو اللہ رکھے خیر سے تمہیں سدا اکٹھے ہی رہنا ہے، تم ہر ہفتے مل جایا کرو۔ انس پیدا ہوا تو یہ عذر مل گیا کہ اتنی ننھی سی جان کو اکیلی بچی انجان جگہ میں کیا سنبھال پائے گی۔ ذرا بچے کو ہوش تو پکڑنے دو بیٹے، پھر لے جانا خیر سے بیوی کو۔ دیکھو تو ذرا کیا ننھا سا وجود ہے، چڑیا کے بچے جیسا۔ اتنا کمزور اور نازک بچہ ہے، کبھی کھانسی، کبھی پیٹ کی خرابی، کبھی نزلہ۔ شستہ نے کبھی بچے سنبھالے ہوں تو اسے پتہ بھی چلے کہ کب کس وقت بچے کو کیا تکلیف ہے، کیا ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ وہ تو ہر بار اس کے رونے پہ فیڈر ہی منہ سے لگا دے گی۔ ذرا اسے بچہ پالنا تو سیکھ لینے دو۔ اور یوں اپنا ہی بچہ پالنا سیکھنے میں اس نے مزید 5 ماہ گزار دیے۔ اس کے بعد بھی امی کے پاس معقول بہانہ تھا، اور وہ یہ کہ بچے کی پہلی سردی سخت ہوتی ہے اور پہاڑی علاقوں میں تو پالا پڑتا بھی کڑا ہے۔ مگر اس بار انصر نے ایک نہ سنی اور اسے لے کر متراوالی چلا آیا۔ پھر اس کے 2 سال بعد انم ہوئی اور اس کے اگلے ہی سال احد نے ان کی فیملی مکمل کر دی۔ مگر کسی بھی ڈیلیوری کے لیے انصر نے اسے لاہور نہ بھیجا۔ امی خود ہی وقت پہ آتی اور کچھ دن رہ کے چلی جاتی۔ یہاں اس کے لیے ایک فل ٹائم ملازمہ رکھ چھوڑی تھی انصر نے، اور ضرورت کے وقت بھی کئی تجربہ کار عورتیں مل جاتی تھیں محض معاوضے پر، اور بعض تو رضاکارانہ طور پر ہی زچہ بچہ کی دیکھ بھال کرنے کا کام کرتی۔ گجرات میں گزرے چند مہینے تو پھر بھی اچھے گزر گئے تھے۔ ساس کی وجہ سے رشتہ داروں کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ نندے بھی ماں سے ماہ بہ ماہ ملنے چلی آتی، اور پھر انصر تھا جس سے ہفتے بعد ملنے کی چاہ ان کی ازدواجی زندگی کو تر و تازہ کیے رکھتی۔ مگر یہاں اس شہر میں جو نام کا ہی شہر تھا، ورنہ ایک مکمل دہیات والی تمام خوبیاں اس میں پائی جاتی تھی، وہ اپنا دل لگانے میں قطعی ناکام رہی تھی۔ پاور ہاؤس مکمل ہونے کے بعد انصر اسی ایریا میں تعینات ہو گیا تھا، بلکہ اس کا عہدہ بھی بڑھ گیا تھا۔ گاؤں میں تو یوں بھی سرکاری افسروں کی بڑی عزت کی جاتی ہے۔ اتنے مہینوں تک گھرداری کے خرچوں سے آزاد رہنے کے باعث انصر نے بچت کر کے ایک سیکنڈ ہینڈ سوزوکی FX بھی خرید لی تھی۔ گاڑی جیسے جیسے اونچے نیچے رستوں سے گرد اڑاتی آگے بڑھتی رہی، اس کی مایوسی بڑھتی چلی گئی۔ بالکل گاؤں والی کچی گلیاں، مکان اگرچہ پکے تھے مگر بیشتر سیمنٹ اور روغن سے محروم، کئی ایک پہ ٹین کی چھتیں، ہر گلی کے کونے پہ گدھے کی جسامت کے خوفناک کتے، متعفن نالیاں، ان پہ بیٹھے آدھے ننگے بچے اور بچوں پہ بھنبھناتی مکھیاں۔ اس نے انس کو سینے سے بھینچ لیا، اس کی اڑی رنگت پہ وہ مسکرایا۔ یہ اندرونی متراوالی ہے، قدیم محلہ، میں نے رہائش آفس کے قریب ہی رکھی ہے۔ وہ ہے تو اسی شہر کی حدود میں، مگر نئی آبادی ہے، مکان بھی نئے تعمیر شدہ اور جدید سہولیات سے مزین ہیں۔ آس پاس اور بھی سرکاری افسران رہتے ہیں، کچھ یہاں کے مقامی لوگ بھی ہیں۔ یوں سمجھ لو کہ وہ متراوالی کے متمول علاقوں میں شمار ہوتا ہے، جیسے لاہور میں ڈیفنس، کراچی میں کلفٹن، اور یوں وہ ہچکولے کھاتی متراوالا کے ڈیفنس پہنچی تھی۔ کئی پلاٹ خالی پڑے ہوئے تھے جن پہ قدادم جھاڑ اگایا تھا، گائے بھینس آزادانہ چل رہی تھیں، سڑکیں کشادہ اور پکی تھیں۔ جتنے بھی مکان تھے سب ہی نئے بنے ہوئے اور تقریباً ایک ہی ڈیزائن کے تھے۔ ایک قدر مشترک یہ بھی تھی کہ سب میں ہی پینڈو پن نمایاں تھا۔ غالباً یہاں ان لوگوں کی رہائش نسبتاً زیادہ تھی جن کے اہل خانہ میں سے کوئی دبئی یا کویت تک پہنچ گیا تھا اور وہ پرانے محلے سے نئی آبادی اٹھائے تھے۔
مگر اپنا طرز رہائش وہ وہاں بھول کر نہیں آئے تھے، ساتھ ہی لے آئے تھے۔ مکانوں کی تعمیر میں گہرے گہرے شوخ رنگوں کا استعمال وافر مقدار میں ہوا تھا۔ کئی نے تو چاند ستارے بیرونی دیواروں پر سجا رکھے تھے، کئی کے ماربل کے بنے پکے فرشوں پہ بندھی بھینس بھی نظر آ رہی تھی۔ اس نے عنصر کی توجہ دلائی۔ بھئی دیہاتی لوگ ہیں، گھروں میں جانور باندھنے کے عادی ہیں، تم پر کوئی لازم تو نہیں کہ تم بھی اپنے گھر کے صحن میں بکریاں یا مرغیاں پالو۔ ادھر ادھر مت دیکھو اور اپنا گھر اپنی مرضی سے سجاؤ۔ اپنا گھر کرائے کے لحاظ سے ان کا گھر واقعی بڑا کشادہ تھا، مگر وہی بھدے رنگ، نقش و نگار، مکان کی پیشانی پہ ماشاءاللہ، حق باہو وغیرہ خوش خط لکھے تھے۔ چھت پہ لگے سفید لوہے کے جنگلے پہ رنگ برنگے عجیب ڈیزائن کے پھول پتے بنے تھے۔ دروازوں کے رنگ سبزی مائل نیلے تھے، دیواروں پہ گلابی کلی تھی، حتیٰ کہ فرش کا چپس بھی نیلے، گلابی اور پیلے رنگوں میں تھا۔ کچن اگرچہ کافی بڑا تھا، مگر پرانے فیشن کا۔ زمین پہ بیٹھ کے پکانے کا سسٹم تھا، اسے کھڑے ہو کے کوکنگ کرنے کی عادت تھی، اور یہاں چولہا اونچا رکھنے کا کوئی انتظام ہی نہیں تھا۔ اس نے ایک پرانی میز رکھوا لی اور اس پہ چولہا نصب کر لیا۔ غسل خانہ رہائشی کمروں سے باہر صحن میں تھا۔ کڑکتی سردیوں میں جب چھوٹے بچوں کے ساتھ رات کو اٹھ کے باہر جانا پڑتا تو مالک مکان سے کہہ کے بڑے والے بیڈ روم کے ایک کونے میں دیواریں کھڑی کر کے مختصر سا اٹیچ ٹوائلٹ بنوا لیا۔ وہ ہوم اکنامکس کی اسٹوڈنٹ تھی، مکرامے کروشیا جہیز میں اپنے ہاتھ سے کئی آرائشی نمونے نکال کے سجائے، چپے چپے کو سنوار کے قابل دید بنایا۔ پھر بھی اس کا دل نہ لگ سکا یہاں۔ نندے تو گجرات میں بھی کئی مہینوں بعد آتی تھی، یہاں آ کر تو وہ دونوں بالکل کٹ کے رہ گئے رشتہ داروں سے۔ عید بقرعید پہ وہ لاہور چلے جاتے، جہاں انصر کی دو بہنوں کے علاوہ شستہ کا پورا میکا بھی آباد تھا۔ فیصل آباد میں انصر کی چھوٹی بہنیں رہتی تھی، وہاں بھی مل آتے، مگر ان میں سے کوئی کبھی بھی یہاں نہ آیا۔ لاہور میں وہ فارغ رہتی، سارا دن بچے کو لے کر سنبھالتی، پھر بھی دن کیسے گزر جاتا یہاں مکمل گھرداری اور چھوٹے بچوں کے ساتھ کے باوجود دن پہاڑ سا لگتا۔ رجو کمروں کی صفائی کرتی، باہر کے فرش دھوتی، یہ کمروں کا پھیلاوا سمیٹتی، ڈسٹنگ کرتی، مشین لگا لیتی تو رجو کپڑے پھیلا بھی دیتی، خشک کپڑے استری بھی کر دیتی، یہ کھانا پکاتی تو وہ برتن دھو دیتی۔ انس بڑا ہوا تو اس کے اسکول جانے کا مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا، اس کے ساتھ ہی انم بھی اسکول جانے کے لائق ہو گئی، تو اس نے دل کڑا کر کے انصر کو انہیں گجرات کے اسکول میں داخل کرانے کی اجازت دے ہی دی، جہاں انصر کے دوست کے بچے بھی پڑھتے تھے۔ انصر کا پہلے سے ہی ارادہ ادھر کا تھا، مگر شستہ کا دل نہیں مانتا تھا اتنے چھوٹے بچوں کو اتنی دور کے اسکول بھیجنے کو۔ صبح 6:30 گھر سے نکلتے اور 3 بجے واپس آتے، مگر اس کے سوا چارہ بھی تو نہیں تھا۔ اس علاقے میں کوئی اسکول ایسا نہ تھا کہ وہاں بچوں کو داخل کرایا جا سکتا۔ جیسے تیسے کر کے 4.5 سال گزارے ہی تھے کہ انصر کے ٹرانسفر آرڈر آ گئے، اس کی پروموشن کر کے اسے لاہور بھیجا جا رہا تھا۔ وہ کھل اٹھی، بچے بھی چہکنے لگے، یہ جان کر کے نانوں اور پھپھوں کے گھر جانے کے لیے اب انہیں عید اور گرمیوں کی تعطیلات کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ انصر نے شفٹنگ کے لیے 1 ہفتے کی چھٹیاں لی۔ مترا والی میں چونکہ سرکاری کوارٹر اور فلیٹ نہیں تھے، اس لیے اس نے وہاں رہائشی مکان کرائے پہ حاصل کیا تھا اور اسے محکمے کی جانب سے تنخواہ میں کرایہ الاؤنس دیا جاتا تھا۔ لیکن لاہور میں راوی روڈ پہ مینار پاکستان سے کچھ ہی فاصلے پہ یہ پل کے ساتھ بنی عمارت میں فرسٹ فلور پہ ایک فلیٹ اسے الاٹ ہوا تھا۔ شستہ نے دیکھا تو حیران رہ گئی، یہ فلیٹ، اتنے بڑے گریڈ کے اعلیٰ افسر کو یہ فلیٹ ملا ہے تو چھوٹے ملازمین کے کوارٹرز کا کیا حال ہوتا ہوگا۔ دروازہ کھلتے ہی برآمدہ نما راہداری تھی، جس کی بیرونی سمت جالی کی دیوار تھی، جس سے تازہ ہوا اور روشنی بمشکل اندر آ پاتی، اور دوسری جانب 2 دروازے تھے، ایک دروازہ ڈائننگ میں کھلتا تھا، دوسرا لاؤنج میں سے بیڈ روم، کچن اور ڈرائنگ روم کے دروازے کھلتے تھے۔ ایک جانب دیوار گیر چوبی الماری بھی نصب تھی۔ ٹیرس نما صحن اتنا مختصر تھا کہ وہاں بمشکل کپڑے دھونے اور سکھانے کا ہی انتظام ہو سکتا تھا۔ بچوں کے کھیلنے کے لیے جگہ بالکل بھی مناسب نہیں تھی۔ فلیٹ اندر سے تو پھر بھی کچھ بہتر حالت میں تھا، مگر باہر کی حالت ابتر تھی، اور ٹیرس، کچن، باتھ روم تو بہت ہی خراب حالت میں تھے۔ چھت کے پلستر اکھڑے ہوئے، دروازوں کے ہینڈل ٹوٹ کے لٹکے ہوئے، کچن کی دیواروں پہ چکنائی، دھوئیں کے دھبے، دوسرے کمروں کی دیواروں پہ پینسلوں کی لکیریں، کیلوں کے جا بجا نشانات۔ اس کی نگاہوں میں اپنے پچھلے گھر کا نقشہ پھرنے لگا، جس میں اس وقت اسے کوئی خوبی یا کشش نظر نہیں آتی تھی۔ ہاں، وہ کم از کم ان تواتر سے بجتے مکروہ آوازوں والے ہارنوں سے تو محفوظ ہی تھے۔ شہر کے داخلی دروازے پہ ہونے کی وجہ سے یہ علاقہ ہر وقت ہی ٹریفک کی بدنظمی کا شکار رہتا تھا۔ بسیں، ویگنیں، فلائنگ کوچز، ٹرک، غرض ہر قبیل کی ہر چیز بآواز بلند اپنا احساس دلاتے ہوئے
इस बिल्डिंग के आगे धुआं छोड़ते गुजरती थी। पिछले मकान की तमाम खूबियां एक एक करके उस पे उजागर होने लगी। गेट से दाखिल होते ही बड़ा सा पुख्ता सहन, दोनों जानब चौड़ी क्यारियां फूलों से लदी हुई, एक जानब दरख्त के साए में ऊंचा खड़ा और उसमें लगा हैंडपंप जिससे सख्त गर्मियों में भी ठंडा पानी आता रहता। दो सीढ़ियां ऊंचा बरामदा जिसपे लगी चिकें रोशनी और धूप को बादिक्कत जरूरत अंदर दाखिल होने से बचाती और सतूनों से लिपटी बेलें ताजगी पैदा करती। बरामदा काफी खुला सा था, सर्दियों में तो खूब ही काम आता। धूप सीधी अंदर उतरती और दोपहर ढले तक रहती। बच्चे ज्यादातर यहीं खेलते और पढ़ते। अंदर राहदारी थी जिसके दो जानिब कमरों के दरवाजे थे। किचन, स्टोर, ड्राइंग, डाइनिंग, दो बड़े बेडरूम। वो तब तो चुप रह गई, अम्मी की तरफ आकर कहे बगैर न रह सकी। अंसर, क्या हम इस सरकारी फ्लैट की बजाय कहीं और नहीं रह सकते? क्यों? पसंद नहीं आया? इतना छोटा सा? वो दबे दबे लहजे में बोली। माशाल्लाह से 3 बच्चे हैं, इस फ्लैट में तो एक ही बेडरूम है, उसमें भी सब नहीं सो सकते। और लाउंज इस तरह का है कि उसमें कोई बेड लग ही नहीं सकता। ड्राइंग डाइनिंग भी छोटा है और बच्चों के खेलने के लिए जरा भी कोई जगह नहीं। किचन देखा है आपने? हाँ देखा है, वैसा ही जैसा तुम चाहती थी। उस घर का बगैर शेल्फ और बगैर काउंटर का किचन तुम्हें पसंद नहीं था। इस किचन में तो अमेरिकन स्टाइल के कैबिनेट हैं, मार्बल के काउंटर हैं, मगर खड़े होने की जगह भी मुश्किल से बन पाती है। फ्रिज भी शायद ही रखा जा सके। और कैबिनेट, उसकी लकड़ी तो दीमक खाई लग रही थी। अब जो भी है गुजारा करो। गुजरात वाला घर बिकने के लिए लगा हुआ है। बहनों को उनके हिस्से देके जो रकम मिलेगी उससे दरमियाने दर्जे के इलाके में कोई प्लाट तो खरीदा जा सकेगा। अगर कुछ और साल समझदारी से गुजारा कर लोगी तो हम इंशाल्लाह अपना घर बनाने के लायक हो जाएंगे। उसने समझाने की कोशिश की तो अम्मी ने आंख के इशारे से अंसर को मुतमईन रहने का कहा। जाओ बेटा, तुम नहा धोकर कुछ देर आराम कर लो अपने अब्बू के कमरे में। खैर से खाना लगेगा तो मैं बुलवा लूंगी। उसके जाने के बाद शुस्ता की जाने मुतवज्जो हुई। कैसी नामुनासिब बातें कर रही हो तुम? वो मर्द हो के अपना घर बनाने की फिक्र में लगा हुआ है और तुम औरत हो, मगर जरा एहसास नहीं। अरे पगली, किराए और बिलों के चक्कर में फंस गई तो कभी अपना घर ना बना सकोगी। कुछ साल इसी फ्लैट में औखे सौखे गुजार लो, इसी बचत में मकान की तामीर शुरू कर देना आहिस्ता आहिस्ता। खैर से अब अंसर की तनख्वाह भी तो बड़ी है ना। उन्होंने अपने पसंदीदा फिक्रे खैर से की तकरार के साथ बात मुकम्मल की तो वो सर हिला के बोली, जी अम्मी जी, इसीलिए तो मैं सोच रही हूँ कि किराए पे निस्बतन कोई अच्छा मकान ले लिया जाए, किसी अच्छे इलाके में। वहाँ तो ट्रैफिक का शोर और आलूदगी इस कदर है, मेरे बच्चे खुली जगह पे रहने के आदी हो गए हैं। इस फ्लैट में तो खेलने के लिए 2 फीट का सहन भी नहीं, कमरा भी कोई फालतू नहीं कि बच्चों के लिए अलग से सेट कर दूं, जबकि वहाँ खुली छत, बड़ा सा सहन। अच्छा ये बताओ, मित्रावली में तुम कितना किराया देते थे? अम्मी बात काट कर बोली, पहले 1200, पिछले साल 15 कर दिया था। और तनख्वाह में कितना इजाफा हुआ है? खैर से 3000। मगर आप क्यों पूछ रही हैं? वो हैरत से बोली, ताकि जरा तुम्हारी खुशगुमानियों का बुखार कम कर दूं। बीबी 6 साल से लाहौर से बाहर हो, तुम क्या जानो यहाँ जिंदगी कितनी महंगी हो गई है। 1500 छोड़ो, तुम अगर सारी जायद तनख्वाह यानी पूरे 3000 भी किराए में देना चाहो तो इस फ्लैट जैसा मकान भी मुश्किल से ही मिल पाएगा। क्या कह रही हैं आप? उसे यकीन ना आया। पिछली बार छुट्टियों में जब तुम आई थी तो मैं तुम्हें निकट के घर लेकर गई थी, याद है ना? उन्होंने उसकी चचाजाद बहन का हवाला दिया। कृष्ण नगर में ऊपर वाले पोर्शन में रहती है। तुमने देखे तो होंगे उसके दोनों कमरे, बगैर खिड़कियों के डरबे नुमा, और सहन की बजाय जरा सी बालकोनी, वो भी नीचे मालिक मकान के सहन में निकलती है। बेचारे बच्चे खेलने लगे तो साथ ही मालिक मकान शिकायत भेज देते हैं कि शोर नीचे आ रहा है। पूरे 4000 किराया देती है वो उन 2 कमरों का। क्या वाकई? उसकी निगाहों में निगत का घर घूम गया। अभी तो और सुनो, तुम्हें तो पता है कि खैर से रियाज का भाई नासिर बीवी बच्चे समेत जर्मनी सेटल हो गया है। अब उन्होंने अब्बू के एक दोस्त का जिक्र आया तो बताया, सो रियाज भाई ने घर का एक पोर्शन किराए पे चढ़ा दिया है पूरे 8000 में। 8000? इतना किराया भी होता है? अरे ये तो कुछ भी नहीं, गुलबर्ग, मॉडल टाउन, डिफेंस में तो 50-50 हजार के किराए पे भी कोठियां मिलती हैं। फ्लैटों तक के किराए 20 हजार से ऊपर हैं। मैंने तो सिर्फ तुम्हें मतवस्त इलाकों के रेट बताए थे। अब तुम खुद सोचो, किराए के मकान में रहना कहाँ की अक्लमंदी है? यही तो सरकारी मुलाजमत की सहूलत है। अगर तनख्वाह कम मिलती है तो दीगर मुराद तो मिलती हैं। किराया नहीं, बिजली जितनी मर्जी इस्तेमाल करो, पानी गैस की भी फिक्र नहीं, मालिक मकान की चकचक नहीं। तुम्हें और क्या चाहिए? अब ऐसा भी नहीं कि तमाम सरकारी अफसरान महकमे के अलाट करदा रहायशी जगहों पे ही रहते हों। आखिर
इलियास भाईजान भी तो हैं। शादमान में कमर्शियल एरिया में बनी कोठी है उनकी। जिस लिहाज से आपने किराए बताए हैं, उनकी कोठी भी 15,000 से कम किराए पे ना होगी। और वो अंसर के कज़न रजब भाईजान, वो भी इसी महकमे में हैं। अंसर से कम ग्रेड है उनका। और गुजरात में इतना बड़ा और अच्छा ज़ाती मकान है। ये सब कैसे अफ़ोर्ड कर लेते हैं फिर? ओहो! इतना समझाया तुम्हें मगर बात बैठती ही नहीं है दिमाग में। अम्मी चिढ़ गईं। अब इतनी भी बच्ची नहीं हो तुम कि समझ ना पाओ कि सरकारी महकमों की तबर्रुक की तरह मिलने वाली तनख्वाहों के बावजूद ये लोग जायदादें कैसे खड़ी कर लेते हैं। हराम की कमाई से निरी हराम की। अब खुदा का वास्ता है नन्ही बन के ये मत पूछने बैठ जाना कि हराम की कमाई कैसी होती है। अम्मी सचमुच तप गई थी और उसे ये बावर कराने की ज़रूरत तो थी नहीं कि हराम की कमाई क्या होती है। अब्बू से सारी उम्र ही हराम खाने वालों के लिए लानतें और गालियाँ सुनी थी। और वो कारोबारी आदमी थे, दयानतदार और खरे। सब लानतों से कोसों दूर रह के अपना बिजनेस किया था। उनके साथ साथ बिजनेस शुरू करने वाले जदीद कारोबारी हथकंडों को नित नए नाम देकर जायज करार देते हुए कहाँ के कहाँ पहुंच गए थे। मगर वो अपनी उसी कनात भरी जिंदगी से खुश थे और उसका सेहरा अपनी ईमानदारी के बाद अम्मी की सब्र शुक्र वाली आदत के सर बांधते थे। उसने अब्बू की बात नहायत ध्यान से सुनकर जहन में न जाने कैसे बिठा ली। अम्मी की बातों से उसकी आंखें खुल गईं। वो लर्ज उठी। अम्मी ठीक कहती हैं, कुछ अरसा ऐसे ही सही। जिंदगी हथेली पे छुपे नक्श तो नहीं जो इंसान जैसे लेकर पैदा हुआ हो सदा वैसे ही रहेंगे। ये उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। मुझे साबित कदमी से अपने शौहर का साथ देना है ताकि उनके उजले किरदार पे कोई धब्बा ना लगे। उसने तहैया किया और खुश दिली से शिफ्टिंग में जुट गई। मगर वो नहीं जानती थी कि आज के ज़माने में ईमान के रास्ते पे साबित कदमी से डटे रहना सिर्फ मर्द के लिए ही मुश्किल नहीं बल्कि औरतों के लिए भी कितना दुश्वार है। इसका अंदाज़ा उसे कुछ ही दिनों में हो गया था। अम्मी ने तो सिर्फ किराए के मकानों की बाबत उसे आगाह किया था। दीगर अखराजात का जिक्र करना वो भूल गई। वो हर चीज़ की कीमत का मुकाबला उस छोटे से कस्बे की कीमतों से करती तो हक्का बक्का रह जाती। पूरे मित्रावाला में मुर्गी की कोई बाकायदा दुकान न थी। हाँ, देसी मुर्गी और अंडे मिल जाते थे। दरअसल देहाती इलाकों में अब भी मुर्गी सिर्फ मेहमान नवाजी के लिए मखसूस है। अंसर गुजरात के नज़दीक अपने दोस्त के पोल्ट्री फार्म से महीने भर के लिए इकट्ठा मुर्गी का गोश्त खासी रियायती कीमत पे ले आता था। गोश्त के लिए भी 2 या 3 दुकानें थीं, जहां 80-90 रुपए किलो तक गोश्त अच्छा मिल जाता था। मगर यहाँ तो मुर्गी का ही रेट 90 रुपए किलो तक पहुंचा हुआ था और बकरे के 125 रुपए। बच्चे चंद गिनी चुनी सब्जियां ही खाना पसंद करते थे, आलू मटर गाजर वगैरह। गोश्त भी खास रगबत से नहीं खाते थे। हाँ, कबाब या कोफ्ते बने होते तो खा लेते। अलबत्ता दालें वगैरह दोनों छोटे बच्चे शौक से खाते थे। खुद वो सब्जियां पसंद करती थी, मगर अंसर को दाल और सब्जी बिना गोश्त के तो हजम ही ना होती थी। दाल चावल बनते, आलू टिंडे या किसी और सब्जी की भुजिया, तो वो बुरे बुरे मुंह बनाता रहता। उसे उठकर कबाब तलने पड़ते या ऑमलेट बनाना पड़ता। अंडे भी तो रुलते फिरते थे घर में। रज्जो के घर जगह कम थी। उसने शुस्ता की इजाजत से अपनी कई मुर्गियां उसके सहन के साथ वाली ड्योढ़ी नुमा गली में रख छोड़ी थी। रोज कई देसी अंडे वो उसके मना करने के बावजूद बच्चों के लिए वहां छोड़ आती। और यहाँ कबूतर के साइज के अंडे भी 30 से 35 रुपए दर्जन तक मिलते। दूध भी वो 18 रुपए लीटर वाला लेती, जिसपे झिल्ली सी मलाई आती। ग्वाले से शिकायत की तो झट बोला, बाजी आप 20 रुपए वाला लगवा लें। गोया यहाँ दूध भी कीमत के लिहाज से अच्छा मिलता है। वो कुड़ के रह गई। 12 रुपए किलो में वो इतना उम्दा दूध लेती थी जिस पर रोज प्याला भर के मलाई का उतरता। बच्चे अक्सर नाश्ते में टोस्ट मलाई के साथ ही खाते। अक्सर आस पड़ोस से भी तोहफतन दूध आ जाता। सब्जियां भी अक्सर पड़ोसी भेजते रहते थे। कोई बैंगन ला रहा है, कोई टोकरी भर के टमाटर, किसी ने ताजा भिंडी तोड़ के भेज दी। खुद उसने भी एक तरफ धनिया और पुदीना उगा रखा था। अब लाहौर में वो सब्जी के साथ 5 रुपए के चंद पत्ते धनिये के खरीदती तो याद आता कि धनिया तो वो दिन में 3 बार अपनी क्यारी से तोड़ती। यहाँ हर सब्जी तकरीबन दुगनी कीमत की थी। बच्चों को स्कूल दाखिल कराने का मरहला आया तो नया मसला पैदा हुआ। आम से दरमियाने दर्जे के स्कूल में भी फीस 300 रुपए से कम न थी। अच्छे म्यार के इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में 600 से लेकर 2-2,500 तक थी। वो तालीम के मामले में कॉम्प्रोमाइज करना नहीं चाहती थी। चुनाचे इलाके के एक अच्छे और बड़े स्कूल में तीनों बच्चों को ही दाखिल करा दिया। जहाँ यूं तो फीस 800 रुपया थी, मगर तीनों को इकट्ठे दाखिल कराने से छोटे दोनों की बातरतीब 100 और 200 कम कर दी गई। पहले वो महीने भर का किचन जितने बजट में चलाती थी, वो दिन ब दिन बढ़कर दुगना होने के करीब था। वो बस 7 बार कटौती करती, बाजार जाना और फिर एक एक चीज नाप तोल कर बड़े हिसाब से खरीदना मेरी दर्द-ए-सरी थी। हाँ, अलबत्ता अंसर मुतमईन था और उसे गैर मुतमईन करने के ख्याल से इस कदर सहमी हुई थी
کہ اپنی پریشانی کو خود بھی جھیلنے کی کوشش کرتی تھی۔ مبادہ اخراجات اور تنخواہ کا غیر متوازن ہونا اسے ڈگمگا نہ دے۔ پھر بھی نہ جانے کیسے وہ باتوں باتوں میں مہنگائی کا رونا رو بیٹھی تو انصر نے فوراً اسے تانا دے دیا کہ لاہور آنا اسی کی خواہش تھی، وہی گاؤں کی سادہ زندگی سے ناخوش تھی۔ اب بھگتے آرام سے وہ حسب عادت صرف سوچ کے ہی رہ گئی کہ محض میری خواہش کے نتیجے میں تو یہ ٹرانسفر عمل میں نہیں لایا گیا، اور اس ٹرانسفر سے قبل تو کبھی آپ کو میری کسی خوشی کا خیال نہ آیا۔ تو اس کی خاموشی کو شرمندگی جانتے ہوئے وہ مزید بولا، اور پھر کوئی سونے کے بھاؤ تو نہیں ملتی ہوگی سبزی، معمولی سا فرق ہی ہوگا نا، تنخواہ میں بھی کئی ہزار کا اضافہ ہوا ہے۔ وہ 3,000 تو آپ اپنے پاس ہی رکھتے ہیں۔ چپ نہ رہ سکی۔ اپنے پاس نہیں رکھتا، کمیٹی ڈالی ہوئی ہے 3,000 کی، جیسے ہی نکلے گی پلاٹ پہ مکان کا ڈھانچہ ہی کھڑا کر لوں گا۔ اگلی کمیٹی میں کچھ اور کام ہو جائے گا، آہستہ آہستہ ہی گھر بنے گا۔ باقی کی تنخواہ تو پوری تمہیں دیتا ہوں، جس میں سے تمہیں صرف اور صرف کچن چلانا ہے یا اپنا اور بچوں کا خرچ نکالنا ہے۔ کوئی کرایہ نہیں، بل وغیرہ کی درد سری نہیں، یہ سہولت کسی کھاتے میں ہی نہیں آتی۔ اس نے کئی بار کی کہیں بات دہرائی تو وہ اکتا آ گئی۔ ٹھیک ہے، مانتی ہوں، مگر یہ بھی تو دیکھیں اخراجات بھی اسی حساب سے بڑھے ہیں۔ کیسے اخراجات؟ بلکہ صاف صاف کہوں تو میں نے نوٹ کیا ہے تم یہاں آ کر کچھ زیادہ ہی کٹوتیاں کرنے لگی ہو ہر بات میں۔ بچوں کا اور میرا لنچ باکس اتنا بے دلی سے بناتی ہو، پہلے تو سینڈوچز، سلاد اور کوئی نہ کوئی میٹھی چیز ضرور ہوتی تھی۔ کئی دن ہو جاتے ہیں شام کو خالی چائے ہی پینے کو ملتی ہے۔ ہاں، کبھی کبھار 4 پکوڑے بن جاتے ہیں۔ دیکھ رہا ہوں کہ بچوں کو کبھی ان کی پسند کا ناشتہ نہیں ملتا۔ انم کو بوائل انڈا چاہیے تو تم اسے سب کے لیے بنا آملیٹ کھانے پر مجبور کرتی ہو۔ انس کو دودھ میں دلیا کھانے کا جی چاہے تو تم ڈانٹ ڈپٹ کے بن چائے میں ڈبو کے کھلا دیتی ہو، اور احد ملائی مانگتا ہے تو جیم لگا دیتی ہو سلائس پہ۔ کیا میری حق حلال کی کمائی اتنی بے برکت کی ہو گئی ہے جو بچوں کو ان کی پسند کا کھانا بھی نہیں مل پاتا؟ یہ بات نہیں انصر، ماشاءاللہ آپ کی کمائی تو اتنی بابرکت ہے کہ ہم بہت سو سے اچھا کھاتے ہیں، اچھا پہنتے ہیں۔ بات صرف اتنی ہے کہ بچوں کی عادتیں بگڑ گئی ہیں۔ وہاں ہر چیز کی فراوانی تھی، اس لیے اب دیکھے نا، انس 6 سال کا ہو چکا ہے مگر سوائے کھچڑی، فرنچ فرائز، جیم، ڈبل روٹی، انڈوں اور سیریلز کے کچھ کھاتا ہی نہیں۔ اب وہ اس عمر میں ہے کہ اسے ہر طرح کی سبزی، سالن، روٹی کے ساتھ کھانا چاہیے۔ اس کے بڑھتے جسم کو ہر طرح کے پروٹین چاہیے جو صرف دودھ اور ڈبل روٹی سے نہیں مل سکتے۔ عام خوراک نہ کھانے سے اس کی غذائی ضروریات پوری نہیں ہوتی اور نتیجتاً وہ وقت بے وقت دودھ مانگتا ہے۔ اس کے لیے ناشتے میں یا سونے سے پہلے 1 گلاس دودھ بہت ہے۔ اسی طرح انم کو تینوں وقت پراٹھا چاہیے، روکھی روٹی تو حلق سے اترتی ہی نہیں۔ بچوں کی اس عمر میں بھی کنٹرول نہ۔ بس رہنے دو فضول کے لیکچر۔ میں 12 سال کا ہو گیا تھا اور میری اماں مجھے پراٹھا مکھن یا ملائی کے ساتھ کھلاتی تھی، سالن کا ذائقہ چکھا تک نہیں۔ اس عرصے میں ہماری ماؤں نے صحیح جان ماری ہے ہمیں پالنے میں۔ یہ آج کل کے مائیں صرف اپنی سستی کی وجہ سے بچوں پہ عجیب و غریب فلسفے تھوپتی رہتی ہیں۔ شستہ نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، پھر بند کر لیا۔ وہ بات بڑھانا نہیں چاہتی تھی مگر انصر کا شاید موڈ ہو رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا، میں پوری کی پوری تنخواہ تمہیں دیتا ہوں، پہلے سے کہیں زیادہ، پھر تم یہ بچتیں کر کے اور مہنگائی کے رونے رو رو کے آخر کیا ثابت کرنا چاہتی ہو کہ میں وہ 3,000 بھی تمہیں دے دیا کروں؟ میں وہ اپنی عیاشی میں استعمال نہیں کر رہا، گھر کی منصوبہ بندی ہی کر رہا ہوں، لیکن تمہیں شاید اس کی تمنا بھی نہیں۔ میں تو سوچ رہا تھا تم میری ہمت بندھاؤ گی، میرا ساتھ دو گی، تم تو الٹا میرے حوصلے توڑ رہی ہو، مجھے یہ احساس دلا رہی ہو کہ میں اپنے کنبے کی کفالت کرنے میں ناکام ہو رہا ہوں۔ اس کے تیز لہجے کو اچانک ٹوٹتا محسوس کر کے وہ تڑپ گئی۔ یہی تو وہ نہیں چاہتی تھی، اسی الزام سے بچنا چاہتی تھی۔ اتنی محنت کے باوجود انصر نہ جانے کیسے اس کے بارے میں یہ اندازہ لگا بیٹھا۔ پلیز انصر، مجھے غلط تو نہ سمجھیں۔ آپ جانتے ہیں میں نے کبھی عورتوں کے روایتی ہتھ کنڈے نہیں آزمائے۔ مجھے آپ کو کچھ جتانا ہوگا، کچھ چاہیے ہوگا یا کوئی شکایت ہوگی، میں براہ راست آپ سے بات کروں گی۔ یہ الٹے سیدھے طرز عمل اپنا کے آپ کو پریشان نہیں کروں گی۔ کمال ہے اور افسوس بھی کہ اتنے سالوں میں آپ مجھے جان نہیں پائے۔ میں تو قدر کرتی ہوں آپ کے اس جذبے کی کہ آپ ہمارے لیے سوچتے ہیں، کرتے ہیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ تھوڑی بہت بچت میں نے کرنا شروع کی تھی، صرف اپنے گھر کے لیے کر رہی ہوں، اور آپ کہہ رہے ہیں مجھے اس کی تمنا نہیں۔ آپ مجھے گھر بنا کے دے رہے ہیں تو اس کو سجانے سنوارنے کا فرض میرا بھی تو بنتا ہے، لیکن اگر آپ کو پسند نہیں تو ٹھیک ہے جناب، آئندہ سے آپ کے شہزادوں اور شہزادی کی فرمائشوں سے بالکل کوتاہی نہیں برتی جائے گی۔ اس نے سہج سے بات بناتے ہوئے ہلکے پھلکے انداز میں مسئلہ ختم کر دیا اور اپنے لیے نئے مسئلے شروع کر لیے۔ یہ تو اس پہ کھل ہی گیا تھا کہ انصر پہلے جتنا ٹھنڈے مزاج کا لگا تھا اتنا تھا نہیں، اس میں سراسر کمال اس کا اپنا تھا۔
जो छोटी छोटी बातों को खातर में ना लाते हुए पल में भूल जाया करती थी। उस पसमानदा से इलाके में गुजारे गए महदूद तर्ज जिंदगी से वो कुछ बेजार थी भी तो खुश दिली से गुजारा करती थी। अंसर से आए दिन पैदा होने वाले छोटे छोटे मसाइल का जिक्र ये सोचकर नहीं करती थी कि ट्रांसफर उसके इख्तियार में तो है नहीं, ख्वामखा जिक्र करने से फायदा, गुजर ही जाएंगे ये दिन। और रफ्ता रफ्ता वो इस सादा माहौल में रच बस गई थी। अपनी तमाम तर सलाहियतें उसने महज अखराजात के तवाज़ुन को बरकरार रखने में सर्फ कर दी, मगर इस तरह के अंसर से पोशीदा रहे। बच्चों को वो उसकी गैर मौजूदगी में ऐसी ही कहानियां सुनाकर उनका जहनी रुझान बदलने की कोशिश करती जैसे उसके अम्मी अब्बू ने उसे सुनाई होती, और जिनके नतीजे में उसकी एहसास शख्सियत निखर गई थी। पहले की तरह अब फिर उसने रोज के खाने में गोश्त इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, मगर सलीके से। तकरीबन सारा ही वो अंसर के लंच बॉक्स में ऑफिस भेज देती। पहले उसकी दी रकम में से महीने भर का सौदा लेने के बाद उसके पास जो पैसे बचते वो जमा करती रहती थी। फिर यहाँ लाहौर आना होता तो जरूरत की तमाम शॉपिंग एक ही वक्त में कर लेती, इसलिए रोज रोज बिला वजह की शॉपिंग की लत से वो तो पहले भी महफूज थी। अब जरूरत की शॉपिंग भी महदूद कर ली। रज्जो 300 रुपए महीने दोपहर के खाने और कभी कभार के पुराने जोड़े के बदले में कितने ही काम कर देती थी। यहाँ आकर उसने कपड़े और बर्तनों के लिए एक मासी लगवाई। 500 रुपए पे एक नौ उम्र लड़का था जो महकमे की तरफ से था। बाहर के काम भी कर देता, डस्टिंग इस्त्री वगैरह के काम भी कर लेता। शुस्ता ने लड़के को आहिस्ता आहिस्ता घर के दूसरे कामों में ट्रेन करते हुए मासी को हटा दिया। यूं अपने तौर पर वो बात संभाल चुकी थी, लेकिन एक बार तवज्जो दिला देने पर पछता रही थी कि अब वो गाहे बगाहे उससे खर्चे की बाबत इस्तफसार करता रहता, जबकि इससे कबल उसने कभी इन मामलात में दखल न दिया था। कुदरती तौर पर घर में मेहमानदारी भी बढ़ गई थी। शुस्ता का मेका तो यहाँ था ही, अंसर की दोनों बहनें भी महीने में एक दो चक्कर लगा लेती। इस तरह हर हफ्ते एक ना एक दिन तो जरूर मेहमानदारी में गुजरता। खुसूसन जब उसकी नंदे आती तो अंसर जरूर ये चेक किया करता कि उसने उनकी मेहमान नवाजी में कोई कसर तो नहीं छोड़ी, इसलिए वो खासा एहतमाम कर रखती। बाद में चाहे कितने ही दिन उसे बजट बैलेंस करने में लग जाते, वो उसके एकदम बदलते मिजाज पे हैरान और फिर परेशान होती चली गई। कड़ी धूप के मौसम उसकी अज़दवाजी जिंदगी में देर से ही सही पर आ गए थे, और वो दादों की हिदायत पे पूरा पूरा अमल करते हुए अपने सूरज की तमाम तर तपश चुपचाप बर्दाश्त करते हुए धूप ढल जाने का इंतजार कर रही थी। शुस्ता, इस नवंबर में हमारी शादी को कितने साल हो जाएंगे? उस शाम वो बच्चों के कपड़े तय करके अलमारी में रख रही थी जब अंसर की आवाज पे चौंकी। एक खुशगवार से एहसास के तहत वो बेख्तियार मुस्कुरा उठी। मैं तो भूल ही गई थी, नवंबर में 1.5 माह ही तो रह गया है। फिर घूम के उसका जवाब आया, पूरे 8 साल। अच्छा। वो इस्तेज़ाइया हंसा। मैं तो समझा 18-20 साल हो चुके हैं। वो ना समझने के अंदाज में उसे देखे गई। लगता है तुमने खुद पे तवज्जो देना तो दरकिनार खुद को गौर से देखना भी छोड़ दिया है। जरा आईना देखो, तुमने अपना हशर क्या कर लिया है। अच्छा ये तो बताओ तुम्हारी उम्र क्या होगी इस वक्त? 28 साल, उसने बगैर डंडी मारे शर्मिंदा से लहजे में कहा। तुमसे 4 साल बड़ा हूं मैं, और साइमा आपा मुझसे 2 साल बड़ी। उनका बड़ा बेटा कॉलेज पहुंच चुका है, बेटियां कद बराबर आ गई हैं। लेकिन देखा है तुमने, अब भी कितनी फ्रेश और यंग नजर आती हैं। तुम्हारे 3 बच्चे हैं तो उनके 5, भरे ससुराल में रहती आई हैं, इसलिए तुम ये भी नहीं कह सकते कि तुम्हें काम की ज्यादती के बायस वक्त नहीं मिलता खुद पे तवज्जो देने का। शादी को चंद साल गुजरने और बच्चे बड़े हो जाने का मतलब ये तो नहीं कि औरतें अपना ध्यान रखना छोड़ दें। मेरे दोस्तों की बीवियों में से कई को तुम जानती हो, वो महमूद की बीवी और वो तनवीर की। और कुछ नहीं तो आए दिन बालों के स्टाइल ही बदलवाती रहती हैं। तुमसे तो इतना नहीं होता कि कटिंग करवा के बाल ही किसी ढब के करवा लो। कई साल से गिर रहे हैं, अब तो चोटी भी बराए नाम ही रह गई है। वो खसियानी से अपनी चुटिया सहला के रह गई। वाकई बाल तो रहे नहीं। अब चुटिया का तकल्लुफ करने की क्या जरूरत है, जो गुद्दी से सुकड़ते सुकड़ते शानों तक आते बिल्कुल ही मादूम हो जाती थी। शुरू में उसने गिरते बालों को रोकने की बड़ी कोशिश की। कई तेल लगाए, आजमूदा टोटके ट्राई किए, इश्तहार देख के शैम्पू मंगाए, आंवले रीठे से भी सर धोया, मगर बेसूद। और अब कितने अरसे से वो इन बदसतूर गिरते बालों से ये अक्सर बेनियाज हो चुकी थी, और नित नए शैम्पू बदलने से उसके बाल भी कहीं कहीं से सफेद होने लगे थे। कपड़े तो खैर तुम हफ्ते में 2 ही बार बदलती हो, मुंह भी लगता है कई दिन नहीं धोती। खैर अब ऐसा भी नहीं, अब के वो बुरा मान के उठ खड़ी हुई। 5 वक्त की नमाज पढ़ती हूँ, इतनी गंदी कैसे रह सकती हूँ? कपड़े भी रोज बदलती हूँ और वुजू भी 5 वक्त करती हूँ। खुद ही सोच लें कितनी दफा धुलता होगा। हाँ, अब ये झाइयाँ जो पड़ गई हैं, इनका क्या करूँ? कपड़े भी तो तुम्हारे एक जैसे रंगों के होते हैं, बदलो ना बदलो एक बराबर। वो गोद में रखा तकिया उठाकर पटक कर बाहर निकल गया।
शुस्ता गहरे दुख के एहसास तले उसे देखती रह गई। ऐसा नहीं था कि अंसर की कही गई तमाम बातें गलत थीं। वो मानती थी कि बेहद मसरूफियत और बढ़ते काम के बायस उसकी हालत कुछ की कुछ होती चली गई थी। उसे घर और बच्चों के साथ-साथ खुद पे भी तवज्जो देनी चाहिए। ये उसकी कोताही थी और अंसर की शिकायत उसका शोहराना हक, मगर उसके लहजे से टपकती बेज़ारी उसका दिल छेद गया। उसने दराज़ खंगाले, मेकअप का सारा सामान बच्चों के बाद ड्रेसिंग टेबल से गायब होकर अलमारी के सबसे निचले खाने में जा पहुंचा था। सब निकाला, कई नेल पॉलिशेज़ इस्तेमाल ना होने के बायस जमी पड़ी थी, कई लिपस्टिक तकरीबन नई थी मगर पड़े-पड़े उनमें बदबू आने लगी थी। उसने वो पुरानी अशिया फेंक दी और निस्बतन नई सँभाल ली और नई मेकअप किट जो पिछले साल ही साइमा आपा ने गिफ्ट की थी, सेफ से निकाल कर ड्रेसिंग टेबल के दराज में रख दी। उसके बाद 2 परफ्यूम की शीशियों के अलावा कुछ ना था। सही तो कहते हैं वो, शादी होने और बच्चे हो जाने के बाद खुद से इस कदर लापरवाह हो जाना कौन-सी अक्लमंदी है। वो कपड़े इस्त्री करने का प्रोग्राम फ़िलहाल मुलतवी करते हुए नीम गर्म पानी में हाथ-पैर डुबो के बैठ गई। वो उन लड़कियों में से थी जिन्हें घुट्टी में शौहर की मोहब्बत घोल के पिला दी जाती थी कि उनकी ज़ात से शौहर को कोई भी शिकायत पैदा नहीं होनी चाहिए। उसके लिए अंसर के माथे पे पड़ी हल्की सी शिकन भी उसे बेचैन और मुज़तरिब कर देती थी और यहाँ तो उसने खुले अल्फाज में उसे गिला किया था, सो इज़ाला करना तो उसका फ़र्ज़ हो गया था। महीने भर का सौदा खरीदने और बच्चों की फीस देने के बाद उसके पास काफ़ी रकम मौजूद थी, लेकिन अभी महीने की 17 तारीख थी। रोज़मर्रा के खर्चे के अलावा किसी भी वक़्त कोई इज़ाफ़ी ज़रूरत पड़ सकती थी, इसलिए उसने इन पैसों को छेड़ने की हिम्मत न की। पिछले दिनों चचा पहली बार उसके घर आए थे और जाते हुए बच्चों को तोहफ़े देने के साथ-साथ उसे भी 1000 रुपए थमा गए थे। उसने वही 1000 का नोट निकाला और उसे बड़ी एहतियात के साथ पर्स के अंदरूनी खाने में ये सोचकर सँभाल लिया था कि कुछ और जमाशुदा पैसे इसमें शामिल करके वो बच्चों की सर्दियों की यूनिफ़ॉर्म बनवा लेगी। अभी तो ख़ासे दिन हैं सर्दियाँ आने में, अल्लाह और दे देगा। सोचकर उसने ये 1000 दफ़ा खुद पे खर्च करने का फ़ैसला कर लिया और इस सिलसिले में बराबर के फ्लैट में रहने वाली यास्मीन से मदद लेने का सोचा कि एक तो पूरी बिल्डिंग की उससे ज़्यादा सलाम दुआ थी और फिर वो इन चीज़ों के बारे में मालूमात भी ख़ासी रखती थी। उसकी बेटी स्वीटी आजकल एक पार्लर में ब्यूटिशियन का कोर्स कर रही थी। उसने अगले ही रोज़ जाने का प्रोग्राम बना लिया। वापसी पर उसने मार्केट से अपने लिए हेयर डाई, मॉइस्चराइज़र और लिपस्टिक का एक नया शेड लिया। उसी स्वीटी ने उसकी कटिंग भी कर दी और हेयर डाई और यास्मीन ने उसे उपटन, ब्लीच और घरेलू मास्क के नुस्खे भी लिख दिए। घर आने के बाद उसने मैरून और व्हाइट प्रिंट का सूट निकाला, जो उसने कुछ माह कबल ही सिलवाया था, जबकि वो 1 साल तक नए कपड़े घर पर रोज़मर्रा के इस्तेमाल में नहीं लाती थी। कानों में सिल्वर नगीने लगे हुए आर्टिफिशियल बाले पहने, बरगंडी लिपस्टिक, मस्कारा और फेस पाउडर लगाया, परफ्यूम स्प्रे करके वो तैयार हो गई। ये बाहर का दरवाज़ा क्यों खुला हुआ है? बच्चे कहाँ? अरे! ऑफिस से आते ही अंसर को उसे देखकर झटका सा लगा। सजी-संवरी, महकती, मुस्कुराती शुस्ता उसे गुज़रे दिनों की याद दिला गई। जब वो उसे हफ्ते बाद देखता तो वो यूं ही पूरे एहतमाम से उसके मुंतज़िर होती। वो बेख्तियार ही आगे बढ़ के उसे बाजुओं में कैद कर बैठा। क्या कर रहे हैं? बच्चे देख लेंगे। सारा घर खाली पड़ा है, बच्चे कहीं बाहर निकले हुए हैं। वो उसके ताज़ा सेट किए हुए बालों में मुँह छुपाते हुए बोला। हैं, बाहर निकले हुए हैं इस वक़्त? देखो ज़रा, ये हाल है उनका। ज़रा तवज्जो इधर-उधर करो, नज़र बचा के भाग जाते हैं। वो बच्चों को आवाज़ें देती उसे वहीं छोड़कर आगे बढ़ गई। वो ठंडी सांस भर के रह गया। आज उसने खाने पर भी एहतमाम किया था। अमूमन वो रात को सादा-सा खाना ही बनाती, दाल-सब्ज़ी वग़ैरह। हाँ, अलबत्ता सुबह वो ज़रूर अच्छा खाना बनाती क्योंकि अंसर ऑफ़िस में लंच मँगवाता था। अक्सर दोपहर का खाना रात के लिए भी थोड़ा बहुत बच जाता, ताकि अगर किसी को दाल-चावल या भुजिया पे एतराज़ हो, तो वो ये खा ले। लेकिन आज उसने मैकरोनी और एप्पल डाल के मायोनीज़ की सलाद बनाई थी, कीमा बिरयानी, आलू का रायता और बच्चों का फ़ेवरेट चिकन पकोड़ा। वाह जी वाह! आज तो बड़ा दिल कर लिया है बेगम साहिबा ने, वरना तो छुट्टी वाले दिन के अलावा शायद ही कभी एक से ज़्यादा डिश बनी हो। अंसर ने टेबल पे बैठते हुए कहा। अच्छा है ना, हर रोज़ पकवानों की भरमार हो तो जल्द ही दिल भर जाता है। कभी-कभी की तब्दीली मज़ा देती है। उसके जवाब पे उसने भरपूर नज़रों से उसे देखा। हाँ, वाक़ई, कभी-कभी की तब्दीली बड़ा ही मज़ा देती है। उसकी वारफ़्तगी पे घबरा के शुस्ता ने बात ही बदल डाली। अन्नस, ये क्या सिर्फ़ सलाद लोगे? चलो शाबाश, थोड़ी-सी बिरयानी भी लो। रात को अंसर के अच्छे मूड से फ़ायदा उठाते हुए उसने बात छेड़ दी। सुनिए, पता है आज मैं बराबर वाली यास्मीन के साथ मार्केट गई थी, ब्यूटी पार्लर के लिए। वो तो मुझे पता चल गया है मैडम। ज़ाहिर है तुम कोई सिंड्रेला तो हो नहीं कि कोई परी आई और अपनी जादुई छड़ी के ज़ोर पे तुम्हारा हुलिया बदल कर चली गई। वैसे जच रही हो, वो आज हकीकतन चहक रहा था।
اوہو بات تو سن لیں، پارلر کی اونر یاسمین کی کزن ہے، اس نے پارلر کے ساتھ ایک ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بھی حال ہی میں شروع کیا ہے۔ اس نے مجھے بھی آفر کی ہے، ٹریننگ لینے کی، نہیں دینے کی۔ کیا؟ اس کے لبوں سے لگا چائے کا کپ چھلک گیا۔ تم ٹریننگ دو گی؟ ڈھنگ سے تیل تک تو لگا نہیں سکتی میرے بالوں میں، سارا ماتھا اور گردن بھگو کر رکھ دیتی ہو، بال سوکھے کے سوکھے۔ میک اپ کی ٹریننگ کیا خاک دو گی؟ وہ ہنستا چلا گیا۔ آپ کبھی میری بات دھیان سے نہیں سنتے۔ وہ کچھ ناراض سی ہوئی۔ وہ ہر طرح کا ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہے جہاں سلائی کڑھائی، انٹیریئر ڈیکوریشن، پینٹنگ، کوکنگ، ہینڈی کرافٹس وغیرہ کے کورسز بھی ہوں گے۔ جب اسے پتا چلا کہ میں نے ہوم اکنامکس کالج سے گریجویشن کیا ہے اور فلاور میکنگ، رگ میکنگ، مکرامہ، سٹین گلاس ورک، فیبرک پینٹنگ، پن ورک سب مجھے آتے ہیں، تو اس نے بے حد زور دے کر مجھے آفر کی اپنے ہاں جاب کی۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ کیا جواب دوں؟ ماحول ہے تو بہت اچھا وہاں کا، صرف خواتین کا عملہ ہے۔ ویسے آپ خود بھی تسلی کر لیجئے گا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے ادھر دیکھا جہاں ایک دم ہی گمبھیر سنجیدگی چھا گئی تھی۔ شستہ، کیا واقعی تمہیں جاب کی ضرورت ہے؟ نہیں، مجھے بھلا کیا ضرورت ہوگی؟ میں کوئی جاب ڈھونڈنے نکلی تھی؟ ہاں البتہ انہیں ضرورت ہے، کسی ایسی خاتون کی جو بیک وقت ہر ہنر میں ماہر ہو۔ میں نے بھی یہ سوچا کہ بچے اب ماشاءاللہ بڑے ہو گئے ہیں، اتنا کام نہیں ہوتا ان کا۔ پھر ٹائمنگ بڑی اچھی ہے، صرف 10 سے 12:30 تک کی، بس 2 کلاسز لینی ہوں گی مجھے اور ہفتے میں 2 چھٹیاں بھی۔ یقین کریں گھر کا بالکل حرج نہیں ہوگا، آئی پرومس۔ اور پھر ہنر تو آزماتے رہنا چاہیے ورنہ ہاتھ رواں نہیں رہتے۔ چلو ٹھیک ہے، کر کے دیکھ لو، دل لگ گیا تو ٹھیک ہے ورنہ خواہ مخواہ خود پہ بوجھ لادنے کی ضرورت نہیں ہے، جب تک سہولت سے کر سکو کر لینا۔ اس نے اجازت دی تو وہ دل ہی دل میں نعرہ بلند کر کے رہ گئی۔ اس سے پہلے کبھی اس کے دل میں یہ خیال تک نہ آیا تھا کہ وہ بھی گھر کی گاڑی کھینچنے کے قابل ہو سکتی ہے۔ آج ہی تو اسے یہ اعتماد ملا تھا کہ وہ بھی تھوڑی پریشانیاں شیئر کر سکتی ہے اپنے کنبے کی۔ پورے 10,000 آفر کیے تھے اسے مسز سلمان نے، کیونکہ اس صورت میں انہیں 3 ٹرینڈ ٹیچرز مل رہی تھیں اور وہ لمبے چوڑے سٹاف کے بکھیڑے سے بچ گئی تھیں۔ ایک کوکنگ بیکنگ کے لیے، ایک سلائی کڑھائی کے لیے اور ایک پینٹنگ کے لیے تھی۔ بیوٹی ٹریننگ کلاسز وہ خود لیتی تھی اور باقی کے تمام شعبے انہوں نے بڑی سہولت سے شستہ کے سر ڈال دیے۔ یوں بھی سبھی کام ایک دوسرے سے متعلق تھے۔ ایک وقت میں وہ کسی کو پھول بنانے بھی سکھا دیتی اور مکرامے کی بند بھی سمجھا دیتی، کسی کو آئل پینٹنگ اور کسی کو پیچ ورک سے بیڈ شیٹس اور کشن کورز کو وہ دیدہ زیب بنانے کے گر بتا رہی ہوتی۔ کام اس کی دلچسپی کا تھا، اس لیے وہ اس اضافی ذمہ داری سے گھبرائی نہیں، بلکہ اس کا اعتماد بحال ہو گیا تھا۔ ہر مہینے ملنے والی ایک معقول رقم کا تصور ہی خوشائن تھا، جو گھر کے کتنے ہی کاموں میں صرف ہو کے آسانیاں پیدا کر دے گا۔ آج 2 تاریخ ہے اور ہفتے کا دن، کل ہی انصر نے اسے اپنی تنخواہ پکڑائی تھی۔ اس بار کچھ شاپنگ کا بھی پروگرام تھا، اس لیے یہ ویکینڈ امی کی طرف گزارنے کا پروگرام بنا لیا۔ انصر کو وہ صبح ہی آگاہ کر چکی تھی۔ نذیر کے ہاتھ آفس میں لنچ باکس بھجوانے کے بعد اس نے باقی سالن فریج میں رکھا، رات کے لیے چاول بھی ابال کے رکھ دیے، نذیر کی روٹیاں سالن بھی ڈھک دیا۔ انصر کی استری شدہ شلوار قمیض بیڈ کے سرہانے رکھنے کے بعد اس نے بیڈ روم اور ڈرائنگ روم بھی بند کر دیا۔ انصر کے پاس تمام ڈپلیکیٹ چابیاں پہلے سے موجود تھیں۔ نذیر واپسی پہ اس کی ہدایت کے مطابق ٹیکسی لیتا نظر آیا۔ وہ اسے ڈھیروں ہدایات دیتی بچوں کو اسکول سے لے کر امی کے ہاں چلی آئی۔ اس کی کزن معصومہ جو اس کی بہترین دوست بھی تھی، اس سے طے شدہ پروگرام کے تحت وہاں موجود تھی۔ دونوں سہیلیاں بچے نانی کے سپرد کر کے شاپنگ پہ نکل گئیں۔ بڑے ہی عرصے کے بعد شستہ کو کھلے ہاتھ سے خریداری کرنے کا لطف ملا، چونکہ تقریباً تمام تنخواہ اسے دینے کے بعد انصر بریالذمہ ہو جاتا تھا، اسی لیے وہ سارا دھیان اور حساب کتاب سے ہر چیز خریدتی تھی اور پیسے کافی ہوتے تھے اس کے پاس، مگر صرف انتہائی ضرورت کی چیزیں ہی لیتی تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں اس کے پاس مہینے کے آخر میں بھی رقم موجود ہو۔ کبھی مہمانداری، کبھی بچوں کی تفریح، کبھی کسی بیماری وغیرہ پر پیسے خرچ ہو جاتے، کبھی کبھی بچوں کے اسکول میں کوئی اضافی خرچہ نکل آیا، فن فیئر فنڈ، چیریٹی فنڈ، خوشی غمی کے نام سے کبھی خاندان کی کسی تقریب میں جانا پڑتا۔ لیکن آج وہ اس فکر سے آزاد تھی، کیونکہ تمام کے تمام پیسے خرچ کر لینے کے بعد بھی اس کے پاس 2,500 بچتے تھے جو اس کو آج کل میں ملنے والے تھے۔ اس لیے اس نے کئی ایسی چیزیں بھی خریدی جنہیں ضرورت ہونے اور بچوں کی خواہش کے باوجود پچھلے کئی مہینوں سے نظر انداز کر رہی تھی۔ ایئر فریشنر، ٹیشو پیپر کے 2 ڈبے، کیچپ کی بڑی بوتل، کسٹرڈ کے 2 فلیورز، اسکواش اور شربت کی بوتلیں، نمکو اور بسکٹ کے پیکٹ وغیرہ۔ تمام دالیں اور گرم مسالے بھی اس نے دگنی مقدار میں خریدے تاکہ زیادہ عرصے تک چل سکیں۔ الفتح ڈپارٹمنٹل سٹور سے ان کا رخ اوریگا مارکیٹ کی طرف تھا، جہاں سے اس نے میچنگ کی کچھ شلواریں لینا تھی۔
اس کے جہیز بری میں خاصی ساڑیاں تھیں جو اب اس کے استعمال میں نہیں آتی تھیں۔ اپنے ہی انسٹیٹیوٹ میں سلائی کے شعبے میں لڑکیوں سے اس نے ان ساڑیوں کے جدید فیشن کے قمیض دوپٹے بنوا لیے تھے۔ وہیں پر اس نے سیل سے تولیے بیڈ شیٹس بھی لیں، اپنے لیے نازک سلور ڈوریوں والی سینڈل اور انصر کے لیے کاٹن کے 2 ہلکے رنگ کے شلوار قمیض کا کپڑا خریدا۔ بچوں کے کپڑے اس نے یہ سوچ کر رہنے دیے کہ گرمیاں ختم ہو رہی تھیں اور سردیاں ابھی آئی نہیں تھی۔ اگلے ماہ انشاءاللہ بچوں کے گرم کپڑے ہی خرید لیے جائیں گے۔ البتہ انس کے لیے نیا اسکول بیگ، انم کے لیے پینسل باکس اور احد کے لیے کلرنگ بکس لے لیے۔ نئے اسکول میں جانے کے بعد سے ہی انس کی فرمائش تھی کہ وہ ایسا ہی نئے فیشن کا بیگ لے گا جو اسکول کے دوسرے کئی بچے لے کر آتے ہیں، جن پہ سٹفڈ مکی ماؤس یا ٹیڈی بیئر بنا ہو۔ اب کچھ دنوں سے انم نے بھی ضد پکڑ لی تھی کہ وہ اپنی فرینڈز کے جیسا میوزیکل پینسل باکس لے گی جس کو کھولنے سے خوبصورت دھنیں سنائی دیتی ہیں۔ شستہ نے وہی باکس اٹھایا مگر قیمت دیکھ کے رکھ دیا اور ایک نسبتاً کم قیمت مگر کیوٹ سا راؤنڈ شیپ باکس لے لیا۔ انم بیٹی ہے اور وہ بھی میری، بہل جائے گی، وہ سوچ کر مسکرائی۔ اگلے دن اتوار کو انصر بھی آ گیا۔ دوپہر کا کھانا کھا کے امی اور ابو کے اصرار کے باوجود وہ بس کچھ ہی دیر رکے اور بچوں کو سندباد گھماتے ہوئے گھر چلے آئے۔ ہیلو، جی ہاں، میں انصر ملک ہی بول رہا ہوں۔ انصر کے کسی جاننے والے کا فون آیا تو وہ ریسیور کانوں سے لگائے ٹیبل سے اٹھ کر صوفے تک چلا گیا۔ آج ان کی شادی کی 8ویں سالگرہ تھی۔ ہمیشہ کی طرح اس نے گھر پہ ہی انصر اور بچوں کی پسند کے کھانے پکائے۔ انصر واپسی پہ کیک لیتا آیا اور آج تو شستہ کو پہلی پے بھی ملی تھی، سو اس کی مسرت دیدنی تھی۔ ابھی وہ کیک کاٹ کے بیٹھی ہی تھی کہ فون آ گیا۔ بچوں کو کیک اور سینڈوچ کھلاتے ہوئے بھی اس کا دھیان انصر کی طرف ہی رہا، جو مسلسل فون پہ کسی سے معذرت خواہانہ انداز میں وضاحتیں پیش کر رہا تھا۔ جناب، میں سمجھتا ہوں آپ کی بات۔ آپ کاروباری بندے ہیں، آپ کا تقاضا اور گلہ بالکل بجا ہے، مگر یہ بھی تو دیکھیں میری جانب سے یہ تاخیر پہلی بار ہوئی ہے۔ کل یا پرسوں آپ تک رقم پہنچ جائے گی۔ جی نہیں، میں کل کا وعدہ نہیں کر سکتا۔ ہاں، پرسوں ضرور دے دوں گا انشاءاللہ۔ وہ فارغ ہوئے آیا تو پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ کون تھا فون پہ؟ کون سی رقم کا تقاضا کر رہا تھا؟ آپ نے تو کبھی کسی سے قرض نہیں لیا۔ لیا نہیں مگر دے کر پھنس گیا ہوں۔ کیا مطلب؟ وہ حیران تھی، قرض مانگنے والے کیا اب اتنا پریشر ڈالتے ہیں کہ بندے کا رنگ ہی فک ہو جائے؟ یار، وہ فاروقی صاحب ہیں نا آفس میں، انہوں نے پچھلے ہفتے مجھ سے 2000 یہ کہہ کر مانگے کہ 2 ہی دن میں لوٹا دوں گا۔ مجھے تنخواہ اسی دن ملی تھی اور تم جانتی ہو میرا ذاتی خرچہ کچھ خاص نہیں ہے۔ جہاں کمیٹی ڈالی ہے وہاں 5 تاریخ تک پیسے پہنچانے ہوتے ہیں، اس لیے ازراہ ہمدردی انہیں 2000 دے دیے۔ اب ادھر کمیٹی والے نے شور مچایا ہوا ہے۔ آج 8 تاریخ ہے، حالانکہ میں ہمیشہ پہلی یا دوسری تاریخ کو ہی 3000 وہاں پہنچا دیتا ہوں۔ وہ فاروقی صاحب بھی ایسے غائب ہوئے ہیں، یہ تو مجھے بعد میں پتہ چلا۔ وہ 1 ہفتے کی چھٹی پہ ہیں۔ دیکھو اب شاید کل یا پرسوں واپس آ جائیں تو میری جان چھٹے، ورنہ تو اس خبیث نے فون کر کر کے نہ گھر میں چین لینے دینا ہے نہ آفس میں سکون سے کام کرنے دے گا۔ وہ بے دلی سے کیک چکھتے ہوئے بولا، آپ کیوں فضول کی ٹینشن لیتے ہیں؟ 2 دن تک مزید اس کے فون سننے پڑیں گے۔ آپ مجھ سے لے لے پیسے، 2000 تو میں بھی دے سکتی ہوں، مجھے آج ہی ملے ہیں۔ جب فاروق صاحب آپ کو دے دیں گے تو آپ مجھے لوٹا دیجیے گا، کم از کم اس کمیٹی والے سے تو جان چھڑا لیں۔ ہاں ٹھیک کہتی ہو، میں نے کبھی کسی سے قرض ادھار لیا ہی نہیں۔ کوئی تقاضا کرے تو عجیب سی سبکی کا احساس ہوتا ہے، جیسے میں کسی کی رقم کھا گیا ہوں خدا نخواستہ۔ وہ بات کرتے کرتے کسی خیال کے تحت چونکا، ارے کہیں اب تم مجھے تو اپنا قرضدار نہیں بنا رہی؟ نہیں بھئی، توبہ کریں۔ وہ ہنسی۔ اتفاق سے اگلے ہی روز اس کی فیصلہ آباد والی نند نازیہ اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ ان کے ہاں رہنے کو آ گئی۔ انم اور راحت تو بہت خوش تھے۔ نازیہ کے بچے انہی کے ہم عمر تھے اور ان میں دوستی بھی بہت تھی۔ خود شستہ کے بھی اپنی اس نند سے تعلقات خاصے دوستانہ تھے، کیونکہ سائمہ اور شازیہ سے عمر کا اچھا خاصا فرق ہونے کی وجہ سے احترام والا رشتہ قائم تھا، ورنہ تو تینوں میں ہی نندوں والی روایتی خوبو نہیں تھی۔ شکر ہے کہ اس بار اس نے شاپنگ میں ہر چیز ہی تقریباً دگنی مقدار میں خریدی تھی، اسی لیے باہر سے کچھ بھی منگانا نہیں پڑا۔ گوشت، مرغی، گھی سبھی وافر مقدار میں موجود تھے۔ نازیہ کے شوہر کے لحاظ میں اس نے 2 دن پرتکلف کھانا پیش کیا، حالانکہ وہ بیچاری منع ہی کرتی رہ گئی۔ کولڈ ڈرنکس، فروٹ وغیرہ بھی اس کے پاس، تو وہ بچی کچی رقم بھی اڑنے لگی۔ اب وہ اپنی اندھا دھند شاپنگ کرنے پر پچھتا رہی تھی۔ اگر انہی 2500 کے خمار میں اتنا خرچہ کیا تھا تو کم از کم وہی پاس رہنے دیتی۔ وہ خود کو گھرکنے لگی۔ انصر سے مانگتے ہوئے بھی ہچکچاہٹ ہو رہی تھی کہ پرسوں ہی اسے دیتے ہوئے بڑی فراخ دلی سے کہا تھا کہ اگر ہفتہ 10 دن نہ بھی دو گے تو کوئی بات نہیں، مجھے کوئی خاص ضرورت نہیں، پلیز اٹھے نا، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔
नाजिया के बच्चे लाउंज में अनस अनम के साथ ही सो गए थे। कहवा पीने के बाद अंसर उठ के बेडरूम चला आया। वो ड्राइंग रूम में नाजिया और उसके शौहर के लिए बिस्तर करने के बाद किचन का फैलावा समेटकर सोए हुए आहत को उठाए अंदर आई तो उसे आंखें मूंदते देखकर मिन्नत भरे अंदाज में उठाने लगी। क्या है भई, ऐसी क्या जरूरी बात है? सुबह कर लेना, देखो 1 बज रहा है, सुबह मुझे ऑफिस भी जाना है। उसने तकिया मुंह पे रख लिया। सुबह जब आप उठेंगे मैं किचन में नाश्ता बनाने में मसरूफ होंगी। मैं फारिग होंगी तो आप ऑफिस चले जाएंगे और बाद में ये बात करने का कोई फायदा नहीं। उसके अंदाज पे वो मुतजस्सिस सा उठ बैठा। हाँ बोलो। वो साइमा आपा ने परसों नाजिया और हमारी दावत की है और नाजिया ने भी उससे अगले रोज वापसी का प्रोग्राम बना लिया है। तो इसमें इतना राजदारी से आधी रात को जगाने वाली कौन सी बात है? ये तो मैं पहले से जानता हूँ। वो झिंझलाता हुआ फिर से लेट गया। ओहो, कभी बात तो पूरी सुन लिया करें। मेरा कहने का मतलब है कि नाजिया पहली बार हमारे घर रहने आई है। उसे और बच्चों को तोहफ़े देने होंगे। मैं सोच रही हूँ साइमा आपा के यहाँ से ही बाजार चली जाऊंगी। उनके घर से मार्केट करीब है। बच्चों के लिए कपड़ों की अच्छी वैरायटी मिलती है वहाँ। क्या ये सब एहतमाम जरूरी है? उसने पूछा। लो भला, क्यों जरूरी नहीं है? वो बुरा मान गई। जब वो लाहौर रहने आती थी और वापसी पे हर बार ही अपने और उसके बच्चों के लिए कपड़े, फ्रूट और मिठाइयाँ वगैरह लेकर जाती थी, तो तब कभी उसने इन सब का ज़रूरी होना दरियाफ्त नहीं किया था। ज़रूरी क्यों नहीं? आपसे कह रही थी, हमेशा सुबह आई, शाम को वापस गई हूँ। मगर अब अल्लाह रखे, मेरे भाई का घर भी लाहौर में है। मेरा मैका है ये, मैं तो यहाँ ही रहूँगी। बाकी सबसे सिर्फ मिलने के लिए जाऊँगी। तो जब उसने आपको ये इज़्ज़त दी है कि माँ-बाप का दर्जा और मुकाम आपको और इस घर को दिया है, तो हमें भी उसे मैके का मान देना चाहिए। फिर वो आपकी छोटी बहन है। अच्छा, अच्छा, आगे कहो अब, मसला क्या है? उस दिन आपके लिए कॉटन के जो 2 सूट लाई थी, ग्रे शेड आपको पसंद नहीं आया था। वो भाईजान को दे देते हैं। मेरे पास जॉर्जेट का एक प्रिंटेड सूट रखा है, वो नाज़िया को दे दूँगी। सिर्फ दुपट्टा खरीदना होगा। अलबत्ता बच्चों के लिए कपड़े तो बाज़ार से ही खरीदना होंगे। उसके लिए मेरा प्रोग्राम है, परसों साइमा आपा के यहाँ से नाज़िया को साथ लेकर जाकर खरीद लूँगी। मैंने मसला पूछा है शुस्ता, तुम हल बता रही हो। वो नागवारी से बोला तो असल मुद्दे पे आ ही गई। दरअसल अंसर, मेरे पास पैसे बिल्कुल भी नहीं हैं। बस यही कोई 1.5 पौने 200 होंगे। क्या? उसकी नींद भग से उड़ गई। ऐसा पहली बार हुआ था कि शुस्ता ने उसे महीने के खत्म होने से पहले तनख्वाह खत्म होने की खबर सुनाई हो। तुम होश में तो हो? अभी आज 12 तारीख है और तुम हाथ खाली करके बैठी हो। वो दरअसल मुझे अपनी और बच्चों की शॉपिंग करना थी। मेरे पैसे आपने उधार ले लिए तो मैंने घर के खर्चे से ये सोचकर इस्तेमाल कर लिए कि आज या कल आप पैसे वापस कर ही देंगे। वो मैं खर्चे में डाल लूंगी। यूँ भी आम तौर पर घर में पैसों की ज़रूरत इतनी पड़ती भी नहीं। तमाम ज़रूरत की चीज़ें मैं पहले से खरीद के रख लेती हूँ। हत्ता कि सर दर्द की गोलियाँ और खांसी का शरबत भी। ये तो इत्तेफ़ाक है कि बस आप किसी तरह वो फारूकी साहब से पैसे लेकर आएँ कल। अब क्या गर्दन दबोच लूँ उसकी, टैटवा दबा दूँ, छाती पे चढ़ के बैठ जाऊँ? रोज़ माँगता हूँ, रोज़ हँसकर टाल देता है। बुज़ुर्ग आदमी है, लिहाज़ तो करना ही पड़ता है। वरना उसकी मुस्कुराहट ऐसा लगता है कह रहा हो कैसा फंसे। फिर किसी और से ही लेकर, मैं किसी से कर्ज नहीं लेता, तुम जानती हो। जाने उस दिन कैसे तुमसे ले लिया। मैंने आपको कर्ज नहीं दिया था अंसर। वो दुख से बोली, हमारे रिश्ते का ही ध्यान कर लें। क्या इस रिश्ते में कर्ज और उधार की गुंजाइश निकलती है? कर्ज ही तो था जो वसूली के लिए आधी रात को जगाकर तकाजा कर रही हो। उसने करवट बदली और वो कितनी ही देर बैठी पछताती रही, न जाने रकम देने पर या वापस मांगने की हिम्मत करने पर, या फिर नाजिया से जिक्र कर देने पर कि वो कल उसकी पसंद से ही बच्चों के लिए शॉपिंग कर लेगी। अब बच्चों के 2 नॉर्मल कीमत वाले रेडीमेड सूट्स के लिए भी 600-700 तो चाहिए थे। सुबह वो चाहते हुए भी हिम्मत न कर पाई अंसर को याद दहानी कराने की। हाँ, मुंतज़िर ही रही, शायद वो ऑफिस जाने से पहले खुद ही कोई तसल्लीआमेज़ फ़िक्रा कह देगा। फ़िक्र मत करो, आज किसी तरह तुम्हारे पैसे वापस ले आऊँगा। मगर वो तो यूँ चुप था कि नाज़िया ने भी उसकी खामोशी नोट की। शुस्ता ने नींद पूरी ना होने का बहाना बना कर टाला। लंच टाइम में उसने डरते-डरते फ़ोन किया। हेलो, अंसर की खुश्क आवाज़ ने उसकी रही से ही हिम्मत भी खींच ली। हेलो, कैसे हैं आप? सुबह तबीयत ठीक नहीं थी आपकी, मैंने सोचा पता कर लूँ। तबीयत तो ठीक है, बस काम का बोझ है, उसने थके-थके लहजे में कहा। चंद और इधर-उधर की बातें करने के बाद वो बड़ी जुर्रत से सिर्फ ये पूछ सकी, वो फारूकी साहब आए हैं आज? जवाबन एक तवील खामोशी का वक़फ़ा उसे परेशान कर गया। आए हैं और फ़िक्र मत करो, मैं भी घर आऊँगा, भाग नहीं जाता तुम्हारे 2000 लेकर। उसके खट से रिसीवर रख देने से वो हक्का-बक्का रह गई। खैरियत तो है, इतनी देर कहाँ चले गए थे आप? उसके मामूल से 2-3 घंटे लेट आने पर वो परेशान हो बैठी थी। नाज़िया और बच्चे कहाँ हैं?
اس کے سوال کا جواب دینے کی زحمت کیے بغیر وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، بھائی جان اسے اور بچوں کو مینار پاکستان واک کے لیے لے گئے ہیں، آتے ہی ہوں گے۔ آپ بتا نہیں رہے، بغیر اطلاع کے کبھی اتنی دیر سے گھر سے باہر نہیں رہے۔ میں اس قدر پریشان ہوتی رہی۔ کوئی کام تھا تو کم از کم فون کر کے تاخیر سے آنے کا بتا ہی دیتے۔ دوپہر کو بات نہیں ہوئی تھی کیا؟ میں نے کہا تھا نا کہ کسی نہ کسی طرح تمہارے پیسے لے کر ہی گھر لوٹوں گا۔ وہ دھاڑا شستہ سہم کر بولی، پلیز انصر، خدا کی قسم میرے فون کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا۔ ٹھیک ہے مجھے پیسے چاہیے، مگر یہ بھی تو دیکھیں کہ آج ہی ملنا کتنا ضروری ہے۔ کل کا ہی تو ٹائم تھا، پھر نازیہ واپس۔ ہاں وہ واپس چلی جاتی اور تمہارے نمبر بڑھنے سے رہ جاتے۔ تمہاری واہ واہ کیسے ہوتی، اپنی پڑی رہتی ہے تمہیں۔ اس نے ٹائی کھینچ کے نکالی، ہمیشہ ہمیشہ ساری کی ساری تنخواہ تمہیں پکڑائی، ایک پیسے کا حساب نہیں لیا کبھی، سیاہ کرو سفید کرو ہر چیز کا مختار بنایا۔ بولو آج تک کبھی حساب مانگا تم سے کہ میری اتنے برسوں کی کمائی میں سے کیا بچایا کیا جوڑا؟ اس نے جوتے اتار کے کمرے کے دائیں بائیں پھینکے، شستہ گھبرا کے کھڑی ہو گئی۔ انصر یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میں جانتی ہوں آپ نے ہمیشہ سے گھر کے تمام اختیارات مجھے دے رکھے ہیں، مگر اتنے انجان تو آپ بھی نہیں کہ جانتے نہ ہوں گھر کے خرچ اور آپ کی تنخواہ کا کیا تناسب بنتا ہے۔ ایسی حالت میں کچھ بچانے یا جوڑنے کا سوال ہی کہاں پیدا ہوتا ہے۔ میں سوال کر بھی نہیں رہا، میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھو یہ میں ہوں، میں جس نے اتنے سال محنت کر کر کے ایک ایک پائی تمہیں دی۔ سگریٹ کی عادت، نہ شراب جوئے کا عیب، نہ گھومنے پھرنے کی لت، نہ یاروں دوستوں کا چسکا، خرچہ ہی کیا ہے میرا۔ تم نے جو پکایا کھا لیا، جو پہنایا پہن لیا، اور تم پہلی بار یہ 2000 کیا کما لائی، میرے سر پر ہی چڑھ گئی۔ یہ 2000، اس نے جیب سے 2000 کے نوٹ نکال کر لہرائے۔ میری غلطی سے تمہارے کہنے پر مشکل وقت میں یہ رقم تم سے لے بیٹھا۔ تم تو چاہتی ہی یہی تھی کہ کسی طرح مجھے کمتری کا احساس دلا سکو، مجھ پہ اپنی کمائی کی دھونس جما سکو۔ دن رات کو تقاضا، دن کو آفس بھیجتے ہوئے منہ سوجا ہوا، پھر آفس فون کر لیا، انہی 2000 کے لیے نا۔ یہ لو اپنے پیسے۔ اس نے نوٹ حقیقتاً اس کے منہ پہ دے مارے تھے۔ آج پہلی بار زندگی میں، پہلی بار اپنے ایک جاننے والے سے اشد ضرورت اور مجبوری کا رونا رو کے یہ 2000 پکڑے ہیں۔ وہ فاروقی تو پھر سے چھٹی پہ چلا گیا ہے۔ اب جب تک وہ آ کر مجھے میرے پیسے نہیں لوٹاتا، ہو سکتا ہے یہ شخص بھی اسی طرح مجھ سے بار بار تقاضا کرے، مگر وہ اس ذلت سے تو بہتر ہوگا کہ میری ہی بیوی میری مشکل کو نہ سمجھتے ہوئے میری جان کو آ جائے۔ غیروں کی بات پھر بھی برداشت ہو جاتی ہے، لیکن تم سے آئندہ ایک پیسے کا بھی احسان نہیں لوں گا۔ تھوکتا ہوں تمہارے پیسے پہ۔ وہ غصے سے باہر نکل گیا اور شستہ اپنے پیروں میں پڑے ان مڑے تڑے نوٹوں کو ڈبڈبائی آنکھوں سے دیکھے گئی۔ دادو، آپ کہتی تھی کہ مرد کی حق حلال کی کمائی چاہے کتنی ہی کم کیوں نہ ہو بابرکت ہوتی ہے، اور عورت کی کمائی چاہے حلال کی ہی کیوں نہ ہو کبھی پوری نہیں پڑتی۔ مگر دادو، آپ نے یہ نہیں بتایا تھا کہ عورت کی کمائی اتنی بے وقت ہوتی ہے کہ اسے پیروں تلے روند کے اس پہ تھوکا جاتا ہے۔ وہ گھٹنوں کے بل گر کر سسکنے لگی اور نوٹ اٹھا کر اپنی برستی آنکھوں سے لگا لیے۔ انصر، خدا گواہ ہے، آپ کی تنخواہ میں جب کبھی اضافہ ہوا ہے، چاہے 50 روپے کا ہی، میں نے شکرانے کے نفل ادا کیے ہیں اور صدقہ دیا ہے۔ اس کے علاوہ ہر مہینے پیسے پکڑتے ہی کلمہ شکر ادا کیا ہے۔ اتنی عقیدت سے وہ روپے تھامے ہیں جیسے آپ نے کوئی مقدس تحفہ دے دیا ہو، ایک امانت کی طرح پائی پائی خرچ کی ہے۔ کبھی ایک روپیہ بھی میری یا بچوں کی لاپرواہی سے ادھر ادھر ہو گیا ہو تو گھنٹوں کڑی ہوں۔ ہر بار خرچہ کرتے ہوئے آپ کی محنت سے بہے پسینے اور تھکن سے چور جسم کا خیال کیا ہے، کتنی قدر کی ہے آپ کی کمائی کی، اور آپ کے نزدیک میری کمائی کی اتنی بھی وقت نہیں۔ کیسے بے دردی سے پھینک کے چلے گئے۔ کیا میری محنت محنت نہیں؟ وہ نوٹ کبھی آنکھوں کبھی لبوں سے لگاتی، جھلستے تپتے دل سے سوال کرتی رہی۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔